अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, क्या हाल है? उम्मीद है आप सब ठीक होंगे। मैं हूँ रिजवान और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल सक्सेस एंड रेजिलियंस स्टोरीज बाय रिजवान। तो आज की वीडियो में मैंने जिस मौजू का इंतखाब किया है वो एक मेरा बहुत ही फेवरेट मौजू है और मैं उम्मीद करता हूँ सबका वो फेवरेट मौजू और दुआ करता हूँ अल्लाह ताला सबका फेवरेट मौजू बनाए। और ये एक ऐसा मौजू है जिस पे बात करने से दिल को बहुत ही सुकून मिलता है, एक किस्म की राहत मिलती है। तो अक्सर लोगों का ये कहना, और आपने कभी सुना भी होगा, कि किसी एक के चले जाने से ज़िंदगी रुक नहीं जाती। कि मुख्तलिफ लोग बात करते हैं कि लाइफ गोज़ ऑन, मरने वाले के साथ मर नहीं सकते, चल जाने वाला चला गया, इस लाइफ साइकिल, दुनिया में हर एक ने आना है, हर एक ने जाना है। ठीक है, सब बातें समझ में आती हैं, बिल्कुल ठीक। लेकिन ये बात कोई नहीं जानता कि लाखों के मिल जाने से, हम अभी बात करें एक के चला जाने से ज़िंदगी रुक नहीं जाती, ठीक है, अंडरस्टैंडेबल, समझ आ गई। लेकिन लाखों के मिल जाने से भी एक माँ की कमी पूरी नहीं हो सकती। तो व्यूअर्स, आपने गैस कर ही लिया होगा कि मेरी इस वीडियो और आने वाली चंद वीडियोस का मौजू किस हस्ती के बारे में है। तो इस वीडियो और आने वाली वीडियोस का जो उन्वान होगा, जिस पे हम बात करेंगे, वो होगा माँ की अज़मत को सलाम। ये ऐसी हस्ती है जिसके कदमों तले जन्नत रख दी। एक इतना आसान सा, कहें कि एक किस्म के इतना सस्ता सौदा कर दिया अल्लाह ताला ने हमसे। और अल्लाह ताला कहते हैं मुझसे सौदेबाजी करो, मुझे कुछ दो, मुझसे कुछ लो, सौदेबाजी करो। इतना आसान सौदा कर दिया कि आप अपनी माँ की खिदमत करें, उसकी ताज़ीम करें और उससे खुश असलूबी से, खुश इखलाकी से बात करें, अतात करें, तो आप जन्नत के हकदार हो जाएंगे, या उस सफ़ या कतार में खड़े हो जाएंगे जो जन्नत के हकदार होंगे। मेरा नहीं ख्याल कि इस दुनिया में इससे भी सस्ता सौदा और कोई हो सकता है। हज़रत अली ने एक दफ़ा फरमाया, एक मौके पर फरमाया कि अपनी ज़बान की तेज़ी, कहा अपनी ज़बान की तेज़ी उस माँ पर मत चलाओ जिसने तुम्हें बोलना सिखाया। अब सवाल ये पैदा होता है कि हम सब में शऊर है, अक्ल है, ज़रा सोचिए, गुरूर किस बात का, किस बात पे हम अपनी माँ पर ऊंची आवाज़ में बात करते हैं, ज़बान की तेज़ी आती है, किस बात का गरूर है। बेशक पैदा खलकर खालिक हमारा ऊपर है, अल्लाह ताला ने हमें खल्क किया है, लेकिन वसीला उसने बनाया है माँ को। वो माँ जो हमें 9 महीने अपने पेट में रखती है। आसान काम नहीं है ये। उसी माँ से पूछें कि वो कितने तकालीफ से गुज़रती है। कभी उसका खाने का दिल नहीं करता, लेकिन वो फिर भी खाती है। क्यों? कहीं पेट में मेरा बच्चा भूखा ना रह जाए। और पैदा करने के बाद जिस तरह एक माँ परवरिश करती है, हम सबको पता है। कोई हमारे दिमाग में भूसा नहीं भरा हुआ कि कोई आके हमें बताए कि हाँ तुम्हारी माँ ने ये किया, ये किया। अंडरस्टैंडेबल है। जब एक बच्चा पैदा होता है, ना तो वो बोल सकता है, ना चल सकता है, ना खुद से खा सकता है, तो कोई तो है जो उसकी परवरिश कर रहा है। और वो कौन है? ये अजीम हस्ती माँ, जो टाइम टाइम पे उसको खाना देती है, उसके कपड़े चेंज करती है, उसको नहलाती है, उसको समझती है। वो हंसता है तो माँ को समझ आती है कि मेरा बच्चा हंस रहा क्यों है। रोता है तो माँ को पता चल जाता है कि मेरा बच्चा तकलीफ में क्यों है। अब ऐसी हस्ती पे ज़बान की तेज़ी या ऊंची आवाज़ में बोलना, मेरा ख्याल है कि ये मैच नहीं करता, बिल्कुल मैच नहीं करता। कोशिश करनी चाहिए, अल्लाह ताला से हमेशा दुआ करनी चाहिए कि वो हमें तौफीक दे, क्योंकि हम फरिश्ते नहीं हैं। इंक्लूडिंग मी, मैं अपनी बात भी करता हूँ, हम फरिश्ते नहीं हैं। कि हम अल्लाह ताला से हमेशा ये दुआ करें कि अल्लाह हमें इतनी हिम्मत दे और हमें तौफीक दे कि हम अपनी माँ की खिदमत का सिला और उसका हक़ अदा कर सकें। सिर्फ इतनी सी बात आप अल्लाह ताला से हर वक्त दुआ किया करें कि आपको वो हिम्मत दे, हौसला दे, इतनी तौफीक दे कि अपनी माँ का
حق ادا کر سکیں. جو اس نے مشکلات آپ کے لیے صحیح ہیں آپ پے بیک کر دیں، کیونکہ زندگی ایک پے بیک، ایک لائف سائیکل ہے. جب بچے تھے آپ روتے تھے، آپ کو دیکھنے والا کوئی تھا. اب آپ بڑے ہو جاتے ہیں، جب ہم لوگ بڑے ہو جاتے ہیں تو اب ہمارا فرض ہے کہ ہم ان کا دیکھ بھال کریں، ان کا خیال کریں. باقی ہم انسان ہیں، ہم سے غلطی ہو جاتی ہے. ایون اگر ہماری بات چیت ہو رہی ہے، کسی بات پہ اتفاق نہیں ہو رہا تو ناراضگی ہو جاتی ہے، غصہ ہو جاتا ہے، منہ سے کچھ غلط نکل جاتا ہے، تو ہمیں فوراً معافی مانگ لینی چاہیے. ہمیں فوراً معافی مانگ لینی چاہیے ماں سے. کیوں؟ اور ماں کا دل اور اللہ، ماں اور اللہ میں ایک بڑی اچھی بات کرنے لگا ہوں میں کہ ماں اور اللہ میں ایک چیز بڑی کامن ہے، جو کہ میں نے اپنے لائف ایکسپیرینس سے نوٹ کیا ہے. کیونکہ اللہ تعالیٰ میری بھی ماں ہیں اور اللہ تعالیٰ ان کو لمبی عمر دے. ایک چیز میں نے نوٹ کیا، اللہ اور ماں میں ایک چیز کامن ہے کہ دونوں معاف کر دیتے ہیں، کچھ بھی ہو جائے، کیونکہ وہ ماں ہے نا، معاف کر دیتی ہے ماں. تو یہ وہ ہستی ہے جو خود تکلیف میں ہوتی ہے، بچے کو سکھ دیتی ہے، خود سوتی نہیں ہے راتوں کو اور چاہتی ہے اس کا بچہ سکون کی نیند سوئے. تو جس سوسائٹی میں ہم رہتے ہیں نا، تو اس سوسائٹی میں ایک بات یہ بھی بہت مشہور ہے اور سب نے کافی سنی بھی ہوگی کہ جب ہم چھوٹے ہوتے ہیں ہم سب آپس میں لڑتے ہیں، یہ میری ماں ہے، میں نے اپنی ماں کے ساتھ سونا ہے، ماں مجھے کھانا کھلاؤ، ماں مجھے انگلی پکڑ کے چلاؤ، ماں مجھے اپنے ساتھ بازار لے جاؤ. ہر چیز شروع ہوتی ہے ماں سے، ہر چیز ختم ہوتی ہے ماں پہ. تو کہتے ہیں کہ جب سب چھوٹے ہوتے ہیں، بچے ہوتے ہیں، تب سب اسی بات پہ لڑتے ہیں کہ یہ میری ماں میری ماں میری ماں. لیکن جب وہ بڑے ہو جاتے ہیں تو تیری ماں، یار امی کو دیکھ لو کیسی بات کر دی، امی نے یہ کر دیا، امی نے وہ کر دیا. یہ میں اوورال ایک مثال دے رہا ہوں. اچھے لوگ بھی ہیں، وہ بڑے خوش قسمت اولادیں ہیں جو اپنے ماں باپ کی اتنی عزت کرتی ہیں، اور وہ ماں بھی بڑی خوش نصیب ہے جس کو ایسی اولادیں ملتی ہیں. ہم تو کوشش کر سکتے ہیں کہ ہم بھی ان اولادوں کی صف میں شامل ہو جائیں جو اتنے خوش نصیب ہیں، اور ہماری ماں بھی ان ماؤں کی صف میں شامل ہو جائے جن کو کنسیڈر کیا جا سکے کہ یہ بھی خوش نصیب مائیں ہیں جن کے بچوں نے ان کا حق ادا کیا ہے. ہمیشہ اللہ سے یہ دعا کرنی چاہیے، کیونکہ حق ادا کرنا بہت لازمی ہے، بہت لازمی ہے. اب اگر ہم مثال لیں، ہم انسان ہیں، اللہ تعالیٰ نے ہمیں شعور دیا، عقل دیا، ہم سوچ سکتے ہیں اور اچھے برے میں تمیز کر سکتے ہیں. اگر آپ مثال لیں جانوروں کی اور پرندوں کی، ابھی اس دن یہ میرے گھر کے باہر فاختہ کی ایک جوڑی ہے، سال میں 2 دفعہ آتی ہے، ہر بار 2 انڈے دیتی ہے. سب سے پہلے جب وہ آتی ہے اس کا یہی کام ہوتا ہے گھونسلہ بنانا، اور اس نے ایک جگہ پکڑی ہوئی ہے، ادھر ہی آ کے گھونسلہ بناتی ہے، انڈے دیتی ہے، بچے نکلتے ہیں، کھلاتی پلاتی ہے. دونوں جو کپل ہے میل فیمیل فاختہ کا، باری باری سے آگے پیچھے ان کو بڑا کرتے ہیں. اب جب کیا ہوتا ہے، جب بچے بڑے ہو جاتے ہیں تو وہ گھونسلے سے چھلانگ مارنے کی کوشش کرتے ہیں، اپنے پروں کو چیک کرتے رہتے ہیں کہ ہم اڑ سکتے ہیں کہ نہیں اڑ سکتے. تو جب اڑنے کی باری آتی ہے وہ اڑ جاتے ہیں. لیکن آپ اس کے پیچھے اتنا کام کیا ہوتا ہے ماں نے، لیکن جب وہ اڑنے کے قابل ہوئے اس کے بعد انہوں نے واپس نہیں آنا. تو ہمیں چرند پرند جانوروں میں یہی فرق ہے کہ اللہ نے ہمیں شعور دیا ہے، سوچ دی ہے. ہم سے کوئی اچھائی کرتا ہے تو ہمیں اسے اچھائی ہی کرنی ہے. اور یہ تو پھر میں ماں کی بات کر رہا ہوں. اللہ تعالیٰ سے ہماری یہی دعا ہے سب کے لیے اور اپنے لیے بھی کہ ہمیں اس کا حق ادا کرنے کی توفیق دے. اللہ تعالیٰ آپ کو اپنی رحمتوں سے نوازے. انشاءاللہ اگلی ویڈیو میں پھر ملیں گے، تب تک کے لیے اجازت. اللہ حافظ.